This program is sponsored by Irfan Ali Taj Afzal Foundation, SK Ghulam Rabbani Social Activist, Bilal Hassan Bazmi Shehre Nishat, Sufia Khan Sufi Humanity Foundation, Zaid Anwar Qari Ahmar Foundation, Zubair Warsi Mother Teresa Foundation, Imtiaz Khan Social Activist, Muhammad Zahid Social Activist Ward number 60, Sharik Khan Youth Association, Sayyid Nafirul Islam Advocate on Record, Hunas Fatma Darua Helpline Society and Associate Partner Ashraf Biryani. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह व बरकातहू। नाज़रीन, आप सबका न्यूज़ टेक इंडिया और हालात बंगाल में खैर मकदम है। जैसा कि आपको हम बता दें कि आज यकुम मुहर्रम है। मुहर्रमुल हराम इस्लामिक महीने का पहला दिन है और हम लोगों ने इस ताल्लुक़ से पैगाम मुहर्रम का एक प्रोग्राम रखा है जो यौम आशूरा तक आप लोग हमारे फेसबुक और यूट्यूब चैनल में देख सकेंगे। और हम लोग इस तकरीब के इस प्रोग्राम के ज़रिया इस बात को वाज़ा करना चाहते हैं कि हमारी मिल्लत में बहुत सारे ऐसी जो चीज़ें, बहुत ऐसे बातें हैं जिनका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है, और इन सब बातों को वाज़ा करने के लिए हमारे सामने शहर और मज़ाफ़ात के मुक़्तदर उलमा कराम हर दिन हमारे स्टूडियो में आएंगे। इस वक्त हमारे सामने है रॉयल स्ट्रीट मस्जिद के ख़तीब इमाम और सिदरतुल मुंतहा वेलफेयर ट्रस्ट के सदर मलिक मोहम्मद शब्बीर आलम मुस्बाही मौलाना साहब, जो बैरून वतन भी रह चुके हैं। हज़रत आपका हालात बंगाल और न्यूज़ टेक के स्टूडियो में खैर मकदम है। हज़रत ये बताएं कि ये मुहर्रमुल हराम, आज यकुम मुहर्रमुल हराम है, तो ये असल में मुहर्रम है क्या? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिल करीम। माह मुहर्रम इस्लामी साल का पहला महीना है। 12 महीने हैं और ये इस्लामी साल का पहला महीना है। आप इसको पहले आप तारीख़ के लिहाज से ये समझ सकते हैं कि 40 साल की उम्र शरीफ में रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत फरमाया। ऐलान नबूवत के बाद 40वें साल में अल्लाह के रसूल पर कुरान का नुज़ूल हुआ। 13 साल का अरसा अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुजारा है मक्कतुल मुकर्रमा में, और 53 साल की उम्र में मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा आपने हिजरत किया। उस हिजरत के साल से हमारा इस्लामी महीने की शुरुआत होती है, जिसे हम इस हिजरी महीना कहते हैं, कमरी महीना कहते हैं। और ये इस्लामी माह की जो शुरुआत हुई है वो मुहर्रम से, और ये 12 महीने मुहर्रम, सफ़र, रबीउल अव्वल, रबीउल आखिर, जमादिल अव्वल, जमादिल आखिर, रजब, शाबान, रमज़ान, शव्वाल, ज़िलक़ाद, ज़िलहिज्ज, इनके बारे में ख़ुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाया, इन्ना इद्दतश्शुहूरि इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरन फ़ी किताबिल्लाह, कि बेशक अल्लाह महीनों की गिनती जो है अल्लाह के नज़दीक किताबुल्लाह में जो है वो 12 महीने हैं। कब से है ये, इसकी शुरुआत कब से है? अल्लाह ने फरमाया यौमा खलक़स समावाति वल अर्दा, यानी जब से ज़मीन और आसमान बनाए गए, जब से अल्लाह ने ज़मीन और आसमान बनाए तब से इसकी गिनती शुरुआत है। मिनहा अरबातुन हुरुम, और उसमें से 4 माह जो हैं वो हुर्मत वाले हैं, फजीलत वाले हैं, अज़मत वाले हैं। और वो 4 माह में ज़िलक़ादा, ज़िलहिज्जा, मुहर्रम, ये तीनों एक साथ हैं। और एक महीना अलग से है, वो रजब का है। ये 3 महीना असल में हुर्मत वाला इसलिए बनाया गया था ताकि जो लोग हज करने के लिए पहले जाते थे तो जाहिर सी बात है 1 माह तो उनको सफ़र में लग जाता था, 20 दिन लगता था, 1 महीना से ऊपर लगता था। तो ऐसी सूरत में वो ज़िलक़ादा में सफ़र करते थे, ज़िलहिज्जा में मक्का मुकर्रमा पहुँचते थे, वहाँ वो हज किया करते थे, और उसके बाद फिर क्या कहते हैं कि घर वापसी तक फिर तीसरा महीना लग सकता था जी। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से ये हुक्म नाजिल हुआ ताकि तमाम लोग बिला किसी खौफ टोक, बग़ैर किसी क़त्ल व क़िताल के, बग़ैर किसी लड़ाई झगड़ा के, मतलब बड़े अमन व अमान सुकून से लोग जाएं और हज बैतुल्लाह करके जो है वो आएँ। तो असल में ये है जो क्या कहते हैं मुहर्रमुल हराम जो है बड़ी फजीलत का महीना है, और इसी से हमें इस्लामी माह की शुरुआत होती है। हज़रत 1 साल गुजर गए और आज हम लोग एक नए इस्लामिक साल में दाखिल हो चुके हैं।
ऐसे में हमारे लिए लम्हे फिक्रिया क्या होना चाहिए? देखें, पूरा एक साल हमने गुजार दिया। अब ये साल जो हमने गुजारा है उसके लिए हमें और आपको समझने की ज़रूरत है कि हमें ख़ुद को अपना मुहासबा करने की ज़रूरत है। एक दुकानदार हो, ताजिर हो, दिन भर वो दुकानदारी करते हैं, रात में वो पूरा हिसाब किताब करते हैं कि आया हमने दिन भर में कौन सा माल बेचा, क्या हमने कमाया, क्या हमने गंवाया, क्या हमने नुकसान किया, क्या नफ़ा किया, कौन सा माल ज़्यादा बिका जिसको हमें ज़्यादा करके ऑर्डर करना है, कौन सा माल मेरा बचा हुआ है, ये सारा वो काउंट करते हैं। आप अंदाज़ा करें कि एक साल का ज़माना तो हमने गुजारा। हम इस बात पर खुश हैं कि जनाब हम 1442 में दाखिल हो चुके हैं। हमारे लिए ये भी फ़िक्र करने की ज़रूरत है कि एक साल हमने गुजार दिया और हम अपनी मौत से भी करीब हुए हैं। अब हमें ये मुहासबा करने की ज़रूरत है कि आया हमने इसमें पाया क्या है, हमने गंवाया क्या है। पाने के लिहाज से, दुनियावी लिहाज से हो, आखिरत के लिहाज से हो, किसी भी एतबार से हो, हमने क्या पाया। माशी एतबार से हमने ख़ुद को कितना मजबूत किया, दीनदारी के एतबार से हमने ख़ुद को, अपने घर वालों को या अपने कौम को हमने कितना मजबूत किया है। बिज़नेस के एतबार से हमने ख़ुद को, या और हर एतबार से, हर अच्छाई के एतबार से हमने ख़ुद को मजबूत किया है या ख़ुद को नहीं किया है। और ख़ास करके हम मुसलमान हैं, बहैसियत मुसलमान ये इस दुनिया में भी हमें कामयाबी चाहिए और इस दुनिया के बाद उखरवी जो ज़िंदगी है उसमें भी हमें कामयाबी चाहिए। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें और आपको इस बात की दावत दी कि हमने कल के लिए आगे क्या भेजा है, जो आखिरत की ज़िंदगी आने वाली है। हमने कौन सी अच्छाइयाँ की हैं, कौन सी नेकियाँ की हैं, कितने अच्छे अमाल हमारे हैं जो हमने कल के लिए भेजा है, जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मुक़द्दस में यूँ दावत दिया, यूँ इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह, ए ईमान वालो अल्लाह से डरो, वल तंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द, और हर जान ये देखे कि उसने कल के लिए क्या भेजा है। तो कल के लिए हमने भेजा क्या, ये हमारा अपना आपका पर्सनल मामला है। उम्मत मुस्लिमा के हर फर्द को चाहिए कि वो इस बात पर अच्छी तरह गौर करे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो हमें मौका दिया तो हमने कल के लिए भेजा क्या। कहीं ऐसा तो नहीं कि मुजद्दिद दीन व मिल्लत इमाम अहमद रज़ा खां मुहद्दिस बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के इस शेर के मिज़दाक़ के रिज़्क़े खुदा खाया किया, फरमान हक़ टाला किया, शुक्र करम तरसे सज़ा, ये भी नहीं वो भी नहीं, कि हमने कहीं क्या कहते हैं कि अपने अल्लाह तबारक व तआला ने जो हमें अय्याम दिए उसको हमने गंवा तो नहीं दिया, उसको हमने यूं ही बर्बाद तो नहीं कर दिया। और ये चीज़ हमें और आपको जो है सोचने की ज़रूरत है। जैसे कि आप फरमाते हैं कि शब नींद भर सोना तुझे, दिल लहव में खोना तुझे, है ना, और क्या कहते हैं कि शर्म नबी खौफ खुदा, ये भी नहीं वो भी नहीं। तो आज हमें खुद अपना मुहासबा करने की ज़रूरत है कि हमने क्या किया है और आइंदा आने वाले साल में क्या करेंगे, इसका हमें प्लान बनाने की ज़रूरत। बहुत सारे लोग हैप्पी न्यू ईयर कहते हैं और उसी तरह जब मुहर्रम आता है तो माह मुहर्रम की मोहर लोगों को बेस्ट विजिट देते हैं। ये देना कैसा है? मेरी समझ में इसमें कोई हर्ज नहीं है और इसकी दलील भी मिलती है। खुद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी विलादत के दिन में रोज़े रखा करते रहे और आप खुद इरशाद फरमाते हैं मैं आज इसलिए रोज़ा रखा हूँ कि आज के दिन मैं पैदा हुआ और आज के दिन मेरे ऊपर कुरान का नुज़ूल हुआ। तो अल्लाह के रसूल ने उस दिन को याद किया है। अब सवाल यह है कि उस दिन को आप कितने अच्छे तरीके से अदा कर रहे हैं। आप उस दिन का एहतराम कीजिए, अपने आप को अज़्म मुसम्मम कीजिए कि हम अच्छे तरह से आने वाले साल को गुजारेंगे। आप उस आने वाले साल के पहले दिन में क्या कहते हैं, कुरान की तिलावत करें, खैरात करें, सदका करें, लोगों की भलाई में रहें। आप इस तरह से उस दिन का इस्तकबाल करें, उसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। यौम आशूरा की हकीकत क्या है? हज़रत ये बताएं कि माह मुहर्रम में यौम आशूरा की फजीलत क्या क्या है? देखें, दिन एतबार से, महीने एतबार से सब अल्लाह के बनाए हुए हैं दिन, और सारे दिन अपनी अपनी जगह पे फजीलत रखती हैं। लेकिन इस बात में भी कोई दो राय नहीं है कि कुछ मखसूस अय्याम, कुछ मखसूस दिन जो है वो अल्लाह के नज़दीक फजीलत वाले हैं, दुनिया वालों के नज़दीक भी मकबूल हैं।
انہی میں سے ایک کیا کہتے ہیں یوم عاشورہ ہے۔ یوم عاشورہ کی تاریخ اگر دیکھیں گے تو بڑے بڑے واقعات، آپ یوں کہہ لیجئے کہ دنیا کی ابتدائے عالم ہو یا ابتدائے انسانیت ہو، اس کی ابتدا جو ہوئی ہے وہ یوم عاشورہ سے۔ مثال کے طور پر آسمان و زمین کی جو تخلیق ہوئی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو آسمان و زمین بنائے اور دوسری چیزوں کو تخلیق ہوئی، وہ یوم عاشورہ کا دن تھا۔ اس کے علاوہ حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق، اس کے علاوہ حضرت آدم علیہ السلام کے توبہ کی قبولیت، ماں حوا رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت آدم علیہ السلام ان دونوں کی ملاقات جو ہوئی تھی میدان عرفات میں، جسے ہم یوم عرفہ کہتے ہیں، وہ بھی کیا کہتے ہیں کہ آپ کے محرم کا دن رہا ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں ڈالے گئے اور مچھلی کے پیٹ سے جب نکلے تو وہ دن بھی جو تھا وہ یوم عاشورہ رہا ہے۔ اس کے علاوہ دیکھیں گے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم بنی اسرائیل کو اللہ رب العزت نے فرعون اور اس کے فوجیوں کے ظلم سے جو نجات دی ہے، فرعون اور اس کے پوری فوج کو جو غرق کیا ہے، تو وہ یوم عاشورہ ہی تھا۔ یہی وجہ ہے کہ قوم بنی اسرائیل جو ہے یوم عاشورہ کا بڑا احترام کیا کرتے تھے اور اس دن کا وہ روزہ رکھا کرتے تھے۔ اور اس کے علاوہ ہمارے مذہبی اعتبار سے، مذہب اسلام کے اعتبار سے بھی آپ دیکھیں گے تو یوم عاشورہ کا روزہ رمضان کا روزہ فرض ہونے سے پہلے یہ فرض تھا، اور رمضان کا روزہ جب آیا تو اس کے بعد پھر اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا اب جو چاہے اس کو روزہ رکھے، چاہے تو نہ رکھے۔ آج بھی بحمدہ تعالیٰ یوم عاشورہ کا روزہ رکھنا عالم اسلام کے مسلمانوں کے درمیان بالکل رائج ہے، اور اللہ کے رسول کی سنت سمجھ کر کے لوگ 9ویں 10ویں یا 10ویں 11ویں یا صرف 10ویں کا روزہ رکھا کرتے ہیں، تو یہ بڑی فضیلت کی بات ہے۔ تو یہ سلسلہ تو بڑا پرانا آ رہا ہے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ دیکھیں گے تو یوم عاشورہ کی ایک بڑی تاریخ جو ہے وہ ہم اور آپ کے لیے، پوری امت مسلمہ ہی کے لیے نہیں بلکہ پوری دنیا انسانیت کے لیے حق و صداقت کے نام پر اور اللہ کے احکام کے بقا و تحفظ کے نام پر ہم سب کے آقا مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کے نواسے سیدنا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نے جو جان کا نذرانہ پیش کیا ہے، جسے ہم شہادت کرب و بلا یا شہید و کرب و بلا، وہ بھی آپ کی یوم عاشورہ کا دن ہے۔ تو یوم عاشورہ کی بڑی فضیلت ہے، اور ہمیں اور آپ کو اس کا احترام کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم اس دن روزہ رکھیں، ضرورت ہے کہ ہم قرآن کریم کی تلاوت کریں، زیادہ سے زیادہ صدقہ و خیرات کریں۔ ملک میں، پورے دنیا میں کرونا وائرس عالمی وبا بن کے ابھرا ہے، ایسے میں ہم لوگ محرم الحرام میں کیا میسج دیں گے یہاں سے؟ دیکھیں، ابھی کا وقت ہو یا دوسرا وقت ہو، محرم الحرام جو ہے ہمیں آنے سے پہلے ایک بڑا سبق دیتا ہے، یعنی سال کی شروعات اور سال کا اختتام۔ اس کو نباز قوم حضرت ڈاکٹر سر محمد اقبال صاحب کے اس شعر سے آپ اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں کہ غریب و سادہ و رنگی ہے داستان حرم، نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل، کہ ہمارا اسلامی مہینہ جو شروع ہوتا ہے وہ قربانی سے شروع ہوتا ہے، کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے لخت جگر حضرت اسماعیل ذبیح اللہ کی قربانی کا نذرانہ، جان کا نذرانہ اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا اللہ کی خوشنودی کے لیے۔ اور ماہ محرم اسلامی سال کا پہلا مہینہ ہے، جس میں نواز رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مذہب اسلام کے بقا و تحفظ کے لیے، حقانیت کے لیے، صداقت کے لیے، جمہوریت کے لیے، غریبوں کی آواز کو بلند کرنے کے لیے آپ نے اپنے اہل بیت کے ساتھ جان کا نذرانہ پیش کیا۔ پتہ کیا چلا کہ ماہ محرم ہمیں اور آپ کو جو ہے قربانی کی دعوت دیتا ہے۔ آج اس کرونا وائرس کے مہاماری کے دوران آج ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم ماہ محرم کے حوالے سے جو سال کا ابتدا کر رہے ہیں، ہم اپنے آپ کو، پہلی بات تو اپنے آپ کو عزم کریں کہ سال جو ہم نے گزار دیا، اور اللہ نے فرمایا واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، ان اللہ خبیر بما تعملون، بے شک اللہ تمہارے کاموں کو دیکھ رہا ہے۔ تو ہم یہ عزم مصمم کریں کہ آنے والا سال جو ہے ہم اچھے سے زندگی گزاریں گے۔ جہاں تک رہا سوال ہم لوگ
ادھر ادھر میں جو پیسے وغیرہ خرچ کیا کرتے ہیں بہت طریقے سے. ابھی جو ضرورت ہے، بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کے گھروں میں راشن نہیں ہے، تو آج ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے ان تک راشن ہم پہنچائیں. بہت سارے ایسے ہمارے گھرانے ہیں اور ہم لوگوں کے پاس بھی اس قسم کی بہت ساری شکایتیں آ رہی ہیں اور دور کرنے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے کہ جناب والا فیس کا پیسہ نہیں ہے کہ بچوں کی فیس بھری جائے، یا بزنس کے اعتبار سے، یعنی ہر اعتبار سے. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں من استطاع منکم ان ينفع اخیہ فلینفع، کہ تم میں سے جس سے استطاعت ہو سکتا ہے، قوت ہو سکتی ہے کہ وہ اپنے بھائی کو نفع پہنچائے تو وہ اس کو ضرور نفع پہنچائے. تو اس لحاظ سے ماہ محرم کے پیغام کے حوالے سے اور اس ماہ نئے سال کی شروعات کے حوالے سے میرا پیغام پورے تمام لوگوں سے یہی ہے کہ ایک دوسرے کی مدد کی طرف آپ قدم بڑھائیں. تعاونوا علی البر والتقوی، کہ ایک دوسرے کی مدد کیجئے تقوی اور پرہیزگاری میں. تو لوگوں کو اچھی بات کی تعلیم دیں، اچھے اخلاق کی تعلیم دیں، لوگوں کی ضرورت پوری کریں. جو پیسہ آپ ادھر ادھر خرچ کرتے ہیں غریبوں میں دیں، صدقہ و خیرات کریں. تو بہرکیف یہی سب سے اہم ضرورت ہے کہ آج ہم ایک دوسرے کے درد کو سمجھنے کی کوشش کریں، ایک دوسرے کے درد کو بانٹنے کی کوشش کریں، جیسا کہ ہمیں میدان کرب و بلا سے یہ سبق ملتا ہے کہ حضرت امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ان کا پورا گھرانہ تھا اور سب نے ایک دوسرے کا ساتھ دیا، کوئی کسی سے پیچھے نہیں ہٹا. تو آج اس پینڈیمک دور کہیے یا مہاماری کے دور میں چاہیے ضروری ہے کہ ہم ایک دوسرے کا ساتھ دیں، قدم سے قدم ملائیں اور ایک دوسرے کی ضرورت پوری کرنے کی کوشش کریں. اور یہی ہمارا مشن ہونا چاہیے تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل جو ہے ہم سب پر ہو، ہمارے ملک ہندوستان پر ہو، اور ہم اپنے ملک ہندوستان کا زیادہ سے زیادہ اچھا بھلا کر سکیں اپنے اخلاق کے ذریعے، اپنے تعلیم کے ذریعے، ایک دوسرے کے ساتھ حسن سلوک کے سبب سے. یہ جو ہے ہمارا پیغام ہے پورے دنیا کے لیے، پورے قوم کے لیے. بہت شکریہ. تو یہ تھے مولانا ملک محمد شبیر عالم مصباحی صاحب. مولانا صاحب کا حالات بنگال اور نیوز ٹیک کے اسٹوڈیو میں آنے پہ آپ کا بہت بہت شکریہ. اور ناظرین آپ کو ہم بتا دیں کہ ہم لوگ روزانہ انشاءاللہ رحمان ہر روز محرم الحرام کے 10 محرم تک ہر روز اس طرح شعر و مضافات کے مقتدر علماء کرام کے ساتھ بیٹھیں گے اور محرم الحرام کے تعلق سے بے شمار باتیں ہوں گی. آپ سبھی اسی طرح دیکھتے رہے حالات بنگال اور نیوز ٹیک انڈیا.